अगर आप हमारे चैनल पर पहली मर्तबा आए हैं और अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया है तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। आज मिर्ज़ा गालिब की जिस गज़ल पर इस महफ़िल में बात होगी उसमें सिर्फ़ एक ही शेर है। जी हाँ, आप कह सकते हैं कि ये एक ऐसी गज़ल है कि जिसमें एक ही शेर है। तो इसकी वजह हम आपको पहले कई मरतबा बतला चुके हैं कि मिर्ज़ा गालिब ने अपना कलाम अपने दोस्तों के सुपुर्द किया था कि वो इसमें से जो चाहें रखें और जो चाहें मुस्तरद कर दें। चुनाचे उन्होंने जो आला तरीन कलाम था उसी को शामिल किया। बाज़ औक़ात आपको 3 गज़लें मिलती हैं, बाज़ औक़ात 5, और कभी कभार ये नौबत भी आ जाती है कि सिर्फ़ किसी गज़ल का एक ही शेर मिलता है, यानी वो शेर जिसे वो समझते थे कि ये सबसे आला शेर है, उन्होंने इसी को मिर्ज़ा गालिब के दीवान में शामिल किया। लेकिन हम आपको ये भी बतला चुके हैं कि ऐसा नहीं है कि उनके दोस्तों ने जो कलाम मुंतखब किया उसके बाद जो कलाम बच रहा वो कलाम ज़ाया हो गया, वो भी मिल जाता है, और अगर हमें कहीं से मिला तो इंशाअल्लाह हम उसकी भी शरह करने की कोशिश करेंगे और आपकी खिदमत में पेश कर देंगे। ये सारी तमहीद या ये सारी बातें हमें इसलिए कहना पड़ी कि आज की गज़ल एक ही शेर पर मुश्तमिल है, यानी इसका सिर्फ़ एक ही शेर हमारे पास है, तो हम उसके मानी करने की कोशिश करते हैं। इसको आप ज़रा गौर से सुनिएगा और ज़हन में बिठाने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि इसमें एक आध रिवायत भी है जो कि मुसलमान तो जिससे बखैर खूबी वाकिफ़ हैं, लेकिन वो लोग जो मुसलमान नहीं हैं तो चूँकि उन्होंने ये वाक़यात नहीं सुन रखे तो उनको थोड़ा सा इसका तारुफ़ हो जाएगा। तो शेर है, लबे ईसा की जुम्बिश करती है गहवारा जंबानी, क़यामत कुश्ताए लाले बुतां का ख्वाब संगी है। अब इसके कुछ मुश्किल अल्फाज की माने सुन लीजिए, उसके बाद फिर हम आगे चलते हैं। लब कहते हैं होंठ को, लबे ईसा, ईसा अलैहिस्सलाम के होंठ। इसका ज़िक्र क्यों हुआ ये हम आगे चलकर आपको बतलाएंगे। जुम्बिश, जुम्बिश का मतलब होता है हिलना, और गहवारा कहते हैं बच्चों का जो पंघूड़ा होता है। आपने देखा होगा कि बाज़ औक़ात बच्चों को एक पंघूड़े में लिटा दिया जाता है और उसको माँ या कोई दूसरा धीरे धीरे हिलाता रहता है, तो उससे बच्चा गहरी नींद सो जाता है। तो उसी की तरफ मिर्ज़ा गालिब ने इशारा किया है। गहवारा जंबानी अगर हम कहें तो इसका मतलब होगा झूले को हिलाना, यानी पंघूड़े को हिलाना। झूले और पंघूड़े में थोड़ा सा फ़र्क है। झूला तो आप सब जानते हैं, जिसे पींग भी कहते हैं। पंघूड़ा जो है वो बच्चों के लिए इस्तेमाल होता है। इसको पंघूड़ा भी कहते हैं और पंगोरा भी कहते हैं, दोनों तरह से दुरुस्त है। कुश्ता कहते हैं मार देने को, कत्ल कर देने को, और लाले बुतां, लाले बुतां कहते हैं महबूब के होंठों को या महबूब के लब को। और संगीन ख्वाब होता है बहुत ज़्यादा गहरी नींद, यानी अगर कोई आदमी बहुत गहरी नींद सो रहा है और आप पुरानी उर्दू में बात करें तो आप कह सकते हैं कि फ़लाँ ख्वाब संगीन में मुब्तला है। अब इसका मतलब करने की हम कोशिश करते हैं। ये तो हम आपको बता चुके हैं कि ये एक तरीक़ा है कि बच्चे को सुलाने के लिए पंघूरा आहिस्ता आहिस्ता हिलाते रहते हैं। हज़रत ईसा के बारे में जैसा कि हमने शुरू में आपको अर्ज़ किया, कहा जाता है कि वो मुर्दों को ज़िंदा कर दिया करते थे। तो उसके लिए वो 3 लफ्ज़ कहते थे, कुम बेज़नी अल्लाह। कुम का मतलब होता है, अरबी का लफ्ज़ है खड़ा हो जा, रुक जा। बेज़न का मतलब है, इज़न कहते हैं इजाज़त को। बेज़न अल्लाह का मतलब होता है अल्लाह के हुक्म से या अल्लाह की इजाज़त से। तो इस तरह जब वो ये बात करते थे, यानी 3 अल्फाज कुम बेज़न अल्लाह बोलते थे,
تو اس طرح ان کے لب ہلتے تھے اور مردے زندہ ہو جایا کرتے تھے۔ لیکن مرزا غالب کہتے ہیں کہ جو لوگ محبوبوں کے لب کے مارے ہوئے ہیں، یعنی جو ان کے محبوب ہیں، ان کے خوبصورت ہونٹوں نے جن کو مار دیا ہے، وہ ایسی گہری نیند سو گئے ہیں کہ حضرت عیسیٰ اگر ہوتے اور ان کے قریب جا کر انہیں قم بیزن اللہ کہتے تو ان کی جو جنبش لب ہے یا ہونٹوں کا جو ہلنا ہے، اس سے ان کا پنگورا ہلنے لگتا۔ کن کا؟ وہ لوگ جو محبوبوں کے لب کے مارے ہوئے ہیں، یعنی سونے والوں کی نیند اور گہری ہو جاتی۔ اس کے علاوہ اس شعر کا اور کوئی مطلب ہماری سمجھ میں تو آتا نہیں، لیکن اگر کوئی دوست اس کا کچھ معاف کیجیے گا کوئی اور مطلب کرے تو ہمیں سن کر یقیناً خوشی ہوگی۔ اس شعر میں مرزا غالب نے ایک بہت ہی خوبصورت بات کہی ہے، اور وہ خوبصورت بات یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جو لوگ محبوب کے ہونٹوں کے مارے ہوئے ہوتے ہیں، اب محبوب کے ہونٹوں کے مارے ہوئے سے مطلب ان کا یہ ہے کہ جو محبوب کے حسن کے مارے ہوئے ہوتے ہیں، جو اپنے محبوب کے حسن کی وجہ سے اس کی تاب نہ لا کر مر گئے، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ محبوب کے خوبصورت ہونٹوں نے ان سے کوئی ایسی بات کہی جو ان سے برداشت نہیں ہو سکی، تو عاشق جو ہے وہ بیچارہ تو بہت ہی مر جاتا ہے۔ ہمارے پنجابی کے ایک شاعر نے کہا تھا کہ عاشق دا کی مارنا جڑا ایک جھڑک ہوئے تے مر جاوے، یعنی عاشق کو مارنے کے لیے کیا مشکل ہے، اس کو تو اگر محبوب تھوڑا سا جھڑک دیتا ہے تب بھی وہ مر جاتا ہے۔ تو اس شعر میں مرزا غالب یہ کہہ رہے ہیں کہ جن کو محبوب مار دیتے ہیں، یعنی جو عشق میں مارے جاتے ہیں، ان لوگوں کا یہ حال ہوتا ہے کہ اگر حضرت عیسیٰ بھی آ جائیں اور ان کے قریب کھڑے ہو کر کہیں کہ قم بیزن اللہ، تو اس سے ان کا جو پنگورا ہے وہ اور زیادہ ہلنے لگتا ہے اور ان کی نیند اور زیادہ گہری ہو جاتی ہے، کیونکہ پنگورا جتنا زیادہ ہلایا جاتا ہے یا مسلسل ہلتا رہتا ہے تو اس میں پڑے ہوئے بچے یا سوئے ہوئے بچے کی نیند مزید گہری ہوتی ہے۔ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ اگر پنگورے میں بچہ پڑا ہوا ہو سو رہا، اور اگر وہ کروٹ لیتا ہے اور ماں کو یا پنگورا ہلانے والے کو یہ ڈر ہوتا ہے کہ بھئی یہ جاگ نہ جائے، تو وہ پنگورے کو جلدی جلدی ہلانے لگتے ہیں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ کا جو ہونٹوں کے ہلنے کا جو عمل ہے، اس سے بجائے اس کے کہ وہ عاشق اٹھ کر بیٹھ جائے قم بیزن اللہ کے حکم پر، اس کا پنگورا مزید ہلنے لگتا ہے اور وہ عاشق جو ہے اس کی نیند اور زیادہ گہری ہو جاتی ہے۔ تو خواتین حضرات، یہ مرزا غالب کی ایک شعر پر مشتمل غزل کے مشکل الفاظ کے معنی اور اس کا کچھ مطلب ہم نے کرنے کی کوشش کی۔ اگر آپ کو یہ پسند آ جائے اور اس طرح یہ شعر آپ کی سمجھ میں آ جائے تو ہمیں بیحد خوشی ہوگی۔ ہمیں چلتے چلتے آپ سے یہ ایک عرض بھی کرنی تھی کہ ہم چاہتے یہ ہیں کہ اس مارچ کے مہینے میں یا اپریل کے وسط تک ہمارے جو سبسکرائبرز ہیں ان کی تعداد 10,000 تک پہنچ جائے۔ اگر آپ اس سلسلے میں ہمارے ساتھ کچھ تعاون کریں گے تو ہم آپ کے ازحد شکر گزار ہوں گے۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی۔ آپ سے مرزا غالب کی کسی اور غزل کے ساتھ کسی اور محفل میں پھر ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے ہم چاہتے ہیں آپ سے اجازت۔ خدا حافظ۔